रोमांटिक ड्रामास लोग देख देख कर कभी भी बोर नहीं होते, इसीलिए हम आपके लिए एक बार फिर रोमांटिक ड्रामास की लिस्ट लेकर आए हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन के बटन को क्लिक कीजिए और आने वाली वीडियोस की अपडेट्स के लिए बेल के आइकॉन को हिट कीजिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। ड्रामा सीरियल कहीं दीप जले। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल कहीं दीप जले एक रोमांटिक ट्रेजेडी ड्रामा था। इसे लिखा था केसरा हयात ने, जबकि ड्रामे को डायरेक्ट किया था साइमा वसीम ने। इस ड्रामे की कहानी काफी इमोशनल थी और लोगों को पसंद भी आई, जबकि कुछ लोगों ने ड्रामे में इमरान अशरफ की अदाकारी को कुछ खास पसंद नहीं किया। इस ड्रामा सीरियल में आप रिता की कहानी देखेंगे, जिसके साथ 3 भाइयों का पहरा है। मगर क्या फिर भी रिता अपनी जिंदगी में अपना मनपसंद साथी तलाश करने में कामयाब हो जाएगी, या उसके भाई और भाभियां उसे इस सब में कामयाब नहीं होने देंगे? ये ड्रामा सीरियल काफी दिलचस्प है और इसमें आपको टिपिकल बॉलीवुड फीलिंग भी आएगी। इस ड्रामा सीरियल में रिता का किरदार अदा कर रही हैं नीलम मुनीर, जबकि इमरान अशरफ ने नीलम मुनीर के हीरो यानी ज़ीशान अहमद का किरदार निभाया। जबकि ड्रामे में अली अब्बास, नाजिश जहांगीर, हाशिम भट्ट, सबा हमीद, निदा मुमताज, बीना चौधरी, अली अंसारी और सबा फैसल रिता और ज़ीशान की फैमिली के तौर पर ड्रामे में मौजूद थे। ड्रामा सीरियल मलाले यार। व्यूअर्स कहते हैं कि जितनी ज़्यादा मोहब्बत पर बंदिशें और रुकावटें होती हैं, उतनी ही ज़्यादा एक्साइटमेंट ऐसे मनपसंद साथी के मिल जाने पर होती है। ड्रामा सीरियल मलाले यार भी एक ऐसी ही थ्रिलिंग रोमांटिक कहानी है, जिसे लिखा था हिना हुमा नफीस ने और असद जबल ने डायरेक्ट किया था। इस ड्रामे का OST अहमद जहाजेब और निशी अशर ने गाया था, जबकि ड्रामे की कुल 54 एपिसोड्स थी और ये ड्रामा सीरियल हम टीवी से साल 2019 में ऑन एयर हुआ था। इस ड्रामे की कहानी में आप पाकिस्तान के जागीरदाराना निज़ाम में पलने वाली मोहब्बत की दास्तानों के साथ साथ ड्रामे में मॉडर्न दुनिया की झलक भी देखेंगे। इस ड्रामा सीरियल में मिर्ज़ा ज़ैन बेग ने बालाज का किरदार अदा किया, जो खासा पावरफुल था। इसके अलावा अज़ीका डैनियल, ज़ैनब शब्बीर, मरियम नूर और सुहेल समीर भी ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल थे। ड्रामा सीरियल दासी। ड्रामा सीरियल दासी भी रोमांटिक थ्रिलिंग ड्रामा था, जिसके सिर्फ 30 एपिसोड्स हैं और ये हम टीवी से ऑन एयर किया गया। इस ड्रामे की कहानी एक चुलबुली सी शोख और चंचल लड़की के गिर्द घूमती है। कहते हैं कि किसी स्ट्रेंजर से मोहब्बत हो जाना जिंदगी का सबसे एक्साइटिंग तजर्बा होता है। ड्रामा सीरियल दासी में भी आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा, जहां 2 मुख्तलिफ शख्सियात एक दूसरे में गुम हो जाएंगी। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में शामिल हैं मावरा हुसैन, अदील हुसैन, फरियाल महमूद, कामरान जिलानी, हिना ख्वाजा बयात, नाइमा भट्ट, मोहसिन इजाज, फजीला कैसर और फुरकान कुरैशी। ड्रामा सीरियल आतिश। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आतिश भी एक रोमांटिक कहानी थी, जिसे शगुफ्ता भट्टी ने लिखा था और साइमा वसीम ने डायरेक्ट किया था। इस ड्रामे का OST अली तारिक और बुशरा ने गाया है, जबकि इसकी लिरिक्स साबिर जफर ने लिखी थी। ये ड्रामा 29 एपिसोड्स पर मुश्तमिल था। इसे हम टीवी से ऑन एयर किया गया और ये ड्रामा अस्मा नामी लड़की की कहानी थी, जिसकी माँ एक नौकरानी है, लोगों के घरों में काम करती है, मगर इस लड़की का नसीब बड़ा ही ऊंचा है। इसकी जिंदगी में ऐसी ऐसी तब्दीलियां आती हैं जिसका इसने तसव्वुर भी नहीं किया होता, और इसी तरह से मोहब्बत भी अनएक्सपेक्टेड होती है। इस ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल हैं असफर रहमान, हिना अल्ताफ, अजरा मंसूर, बीकुल हुसैन, सबा हमीद, मदीहा रिजवी और अनम गौहर। ड्रामा सीरियल आंगन। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आंगन खदीजा मस्तूर के लिखे हुए नॉवल आंगन पर मबनी है। इस ड्रामे का स्क्रीन प्ले मुस्तफ़ा आफरीदी ने लिखा था, जबकि ड्रामा सीरियल तकरीबन 27 एपिसोड्स पर मुश्तमिल है। अगर आपको पुराने ज़माने की लव स्टोरीज देखने का शौक है तो ड्रामा सीरियल आंगन एक बेहतरीन चॉइस है, जहां आप इंडिया और पाकिस्तान की सेपरेशन से पहले के वक्त की एक ऐसी कहानी देखेंगे जब मोहब्बत 7 पर्दों में भी हो जाती थी और लोग इंतहाई पाकीज़ा ख्यालात के मालिक होते थे। ड्रामा सीरियल आंगन की स्टार कास्ट में शामिल हैं
ماورا حسین جنہوں نے اس ڈرامے میں عالیہ کا کردار ادا کیا۔ اس کے علاوہ ڈرامے میں شامل ہیں احد رضا میر اور سجل علی، احسن خان اور ہیرا مانی۔ ان کے ساتھ لو ٹرائنگل میں شامل ہے سونیا حسین، جبکہ زیب رحمان بھی ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامہ سیریل باندی۔ ویئرز، اگر آپ ویلن اور ہیرو والی لو سٹوری دیکھنا چاہتے ہیں جس میں ہیرو کسی سپرمین سے کم نہ ہو تو ڈرامہ باندی ایک بہترین چوائس ہے۔ یہ ڈرامہ مومل انٹرٹینمنٹ نے پروڈیوس کیا۔ اسے لکھا ہے اسما نبیل نے اور احمد کامران نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ ڈرامے کی 33 ایپیسوڈز ہیں اور اسے ہم ٹی وی سے سال 2018 میں آن ایئر کیا گیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایمن خان نے ہیروئن کا کردار ادا کیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ منیب بٹ ڈرامے کے ہیرو ہیں جو حقیقی زندگی میں ان کے شوہر بھی ہیں، جبکہ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں شامل ہیں یاسر حسین، ہنا دلپذیر، نعمان مسعود، ہاجرہ یامین، کامران جیلانی اور دانیال راحیل۔ ڈرامہ سیریل مہر پوش۔ ویئرز، ڈرامہ سیریل مہر پوش ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل تھا جسے مصباح نوشین نے لکھا ہے اور مظہر معین نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ اس ڈرامے کی 41 ایپیسوڈز ہیں اور یہ ڈرامہ سیریل عائزہ خان اور دانش تیمور کی سٹار کاسٹ کے ساتھ انتہائی مقبول ہوا تھا۔ یہ ڈرامہ زیادہ پرانا نہیں ہے۔ سال 2020 میں اس ڈرامے کی پہلی ایپیسوڈ آن ایئر ہوئی تھی۔ یہ ڈرامہ 41 ایپیسوڈز پر مشتمل تھا اور اس کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں عائزہ خان اور دانش تیمور کے علاوہ علی عباس، زینب شبیر، ثانیہ سعید، ریحان شیخ، عصمت زیدی، عفت رحیم اور حمیرہ بانو۔ ڈرامہ سیریل عشق تماشا۔ ویئرز، ڈرامہ سیریل عشق تماشا بھی ایک رومانٹک ڈرامہ تھا جسے لکھا مصباح نوشین نے تھا۔ ڈرامے کو ڈائریکٹ دانش نواز نے کیا تھا۔ یہ ڈرامہ 28 ایپیسوڈز پر مشتمل تھا۔ اسے ہم ٹی وی سے سال 2018 میں آن ایئر کیا گیا۔ اس ڈرامے کی کہانی میں آپ ایک ایسی لڑکی کو دیکھیں گے جو اپنی چچی کے گھر رہتی ہے۔ انتہائی سمپل مزاج کی ہے مگر پھر بھی اس کی جان کبھی نہیں چھوٹتی۔ اس پر کوئی نہ کوئی الزام اس کی چچی لگاتی ہی رہتی ہیں، مگر اس حوالے سے مرحا قسمت والی ہے کہ کچھ نہ کہنے کے باوجود بھی ہر کوئی اس کی سادہ سے مزاج کا دیوانہ ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو ایک نہیں بلکہ 2 ہیروز دیکھنے کو ملیں گے اور یہ دونوں مختلف طریقوں سے ایک ہی لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتے ہیں، مگر ڈرامے کے آخر تک حالات اتنے بدل جاتے ہیں کہ ڈرامہ کافی انفیئر لگنے لگتا ہے، مگر حقیقت یہی ہے کہ ہماری زندگیاں بھی اسی طرح کے واقعات پر مشتمل ہوتی ہیں۔ ہمیشہ وہی نہیں ملتا جس کی انسان خواہش کرتا ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں شامل ہیں جنید خان، ایمن خان، کنزا ہاشمی، فیضان خواجہ، علیزے شاہ، صبا فیصل اور لبنہ اسلم۔ ڈرامہ سیریل دلربا۔ ویئرز، ڈرامہ سیریل دلربا کی کہانی ایک رومانٹک کامیڈی سیریز تھی۔ یہ ڈرامہ کیسرا حیات نے لکھا، علی حسن نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ اس ڈرامے کی 24 ایپیسوڈز تھیں اور یہ ڈرامہ ہم ٹی وی سے سال 2020 میں آن ایئر ہوا۔ ڈرامے میں ہانیہ عامر نے صنم کا کردار ادا کیا تھا۔ یہ ڈرامہ سیریل ایک ٹک ٹاکر کی لو سٹوری کے بارے میں ہے، جبکہ ڈرامے میں شہروز سبزواری نے جنید کا کردار ادا کیا۔ موہب مرزا نے صبیح الحسن کا کردار نبھایا، جبکہ ڈرامے میں لیلا واسطی، نبیل زبیری، سید جبران، رعید محمد عالم اور قنا علی شامل ہیں۔ ویئرز، یہ ڈرامہ سیریل ان لڑکیوں کے لیے ایک سبق سے کم نہیں ہے جن کے ٹک ٹاک پر ہزاروں فالوورز ہیں اور وہ انہیں اپنا ڈائی ہارڈ فین سمجھتی ہیں، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ایسے لوگ نہ ہی کسی کے فین ہوتے ہیں، نہ مشکل وقت میں کسی کے کام آتے ہیں، بلکہ صرف اور صرف خاموش تماشائی ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل خاموشی۔ ویئرز، ڈرامہ سیریل خاموشی انتہائی رومانٹک سیریل تھا اور ڈرامے کا OST بھی بہت خوبصورت تھا۔ یہ ڈرامہ 35 ایپیسوڈز پر مشتمل تھا اور سال 2018 میں ہم ٹی وی نے آن ایئر کیا۔ ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں زارا نور عباس نے ارسلہ کا کردار ادا کیا۔ عفان وحید، اقرا عزیز اور بلال خان بھی ڈرامے کی کاسٹ میں شامل تھے۔ ویئرز، اس ڈرامہ سیریل کے بارے میں لوگ کافی ایموشنل بھی تھے، مگر آخری ایپیسوڈ نے سب ظالموں کا بدلہ چکتا کر دیا۔ تو کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ڈراماز کی لسٹ؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔